अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आप इस वक्त देख रहे हैं 3 करोड़ समुंदर पार मुकीम पाकिस्तानियों का अपना चैनल सॉलिडरिटी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़। मैं आपको यहाँ नेल्सन मंडेला के बारे में कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ कि वो कितना बड़ा अजीम लीडर था। दुनिया के तकरीबन 3/4 खित्ते में बग़र्ज़ रोज़गार क़याम के दौरान हर इंसान, हर रंग और नस्ल और कौम के इंसान को मैंने यकसा इमरानी मायदे का असीर पाया। इनमें हर दूसरे शख्स को दौलत दरकार थी, हर तीसरा शख्स मनपसंद शादी का ख्वाहिशमंद था, हर चौथा शख्स ज़िंदगी में तरक्की का मुतमन्नी, हर पाँचवा शख्स औलाद नरीना की तलाश और हर छठा शख्स दुश्मन को जलील व ख्वार देखना चाहता है। लेकिन इनमें से कभी किसी ने ये ख्वाहिश ज़ाहिर नहीं की कि जो दौलत मिले उसे मिलेगी, क्या उससे उसकी खुशी मिलेगी, या क्या मैं मर्ज़ी से शादी के बाद खुश भी रह सकूँगा, क्या मेरी तरक्की मुझे खुशी भी देगी, क्या मुझे मेरी औलाद से खुश नसीबी हासिल होगी जिसको मैंने डॉक्टर्स के क्लिनिक में तलाश कर रहा हूँ, और क्या दुश्मन के जलील और रुस्वा होने के बाद मैं खुश हो जाऊँगा? कतई नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरा ये तजुर्बा है, मुशाहिदा है। हम सब लोग खुशी और सुकून के मतलाशी हैं। ये दोनों चीज़ें हमारी हर हरकत, हमारे हर काम की वजह से और मकसद हैं। और अगर इंसान की ज़िंदगी से खुशी की तलाश और सुकून की जस्तगू निकाल दी जाए तो इंसान पत्थर के ज़माने में चला जाएगा। हम उन दोनों चीज़ों को हमेशा फरामोश कर चुके हैं कि पानी मकसद नहीं होता, मकसद प्यास बुझाना और जिस्म के खुलियों को शफाफ और साफ़ सुथरा माया खून फराम करना होता है। खुराक मकसद नहीं होती, भूख मिटाना होता है। दौलत मकसद नहीं होती, मकसद इस दौलत से खुशियाँ हासिल करना होता है। और शादी मकसद नहीं होती, मकसद वो मसरत और वो सरशारी और वो लज्जत जो कुदरत दो इंसानों के दरमियान कहीं खो देती है। ये दोनों मिलकर उसे तलाश करते हैं। और इस सिलसिले में हम अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस के चेयरमैन और जनूबी अफ्रीका के साबिक़ सदर अज़ीम अल शान अफ्रीकी लीडर नेल्सन मंडेला से लोगों की सोच के बारे में हमने एक दौरान सफ़र इस्तफ़सार किया। ये वो मौका था जब एक गैर मुल्की दौरे पर वो अपने खुसूसी मगर मुख्तसर वफ़द के हमरा प्रीटोरिया से फ्रांस जा रहे थे। इस वफ़द में हम भी उनके हम सफ़र थे, जबकि मुस्तकिल सेक्रेटरी बराए इत्तलात और नशरियात लिंडा मैकाटानी भी हमारे साथ थी और मेरे त्यारे में मेरे साथ वाली नशिस्त पर बैठी थी। नेल्सन मंडेला की आदत थी कि वो त्यारे की परवाज़ करने के बाद एक कप गर्मा गर्म काफ़ी पीते। अगर मौसम गर्मा होता तो अपनी पसंदीदा जर्मन हैनिकन बियर या कार्ल्सबर्ग बियर से लुत्फ़अंदोज़ होते। जब वो ताज़ा दम और हशाश बशाश हो जाते तो फिर उन फ़ाइलों में मुनहमक हो जाते जो अहम रियासती और सदारती और मुल्की उमूर के बारे में उनके हमरा रख दी जाती। वो किसी भी अहम या गैर अहम मामले को जो मुल्क, अवाम या हुकूमत या अमूर ख़ारजा से मुतल्लिक़ होता कभी मौखर नहीं करते। और अपने मुतल्लिक़ा सेक्रेटरियों, वज़रा और मशीरों के साथ मुकम्मल सलाह मशवरे के बाद फिलफौर अहकामात जारी करते। इन अमूर से फ़ारिग़ होकर वो अपनी नशिस्त से उठकर अपने शरीक सफ़र साथियों के दरमियान बैठ जाते और प्रोटोकॉल जो हुक्मरानों की सबसे बड़ी कमज़ोरी हुआ करती है उसे वो मुस्कुराते हुए कुल्ली तौर पर एक तरफ रख देते और हल्की फुल्की गुफ्तगू से महफ़िल को खुशगवार बना देते। वो अपने मुदल्लल और सोचे समझे जुमलों से साथियों के अंदर बेतकल्फ़ी पैदा करते। कोई ऐसा प्रोटोकॉल या कोई ऐसी चीज़ माने नहीं होती कि वो सदर हैं और उनके हमराई जो हैं उनके सबॉर्डिनेट्स हैं।
اسی پرواز کے دوران جب مذکورہ موضوع پر بات چل نکلی تو ہر کسی نے اپنی فکر اور سوچ کے مطابق اپنا نقطہ نظر پیش کیا۔ جب سب لوگ اپنا مدعا بیان کر چکے تو افریقہ کے بلکہ دنیا کے واحد مرد حر اور اسٹرانگ مین، آئرن مین نیلسن منڈیلا یوں گویا ہوئے، خوشی کو ہمیں پہلی ترجیح دینی چاہیے۔ اگر ہم اسے سر فہرست رکھیں گے تو ہماری زندگی کامیاب اور بامعنی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا کہ جنوبی افریقہ میں میں نے بے شمار ایسے ٹائکونز اور عمرہ دیکھے ہیں جو اربوں کے مالک تھے، لیکن دولت نے انہیں حقیقی مسرت کبھی نہیں دی۔ میں نے دنیا کے کامیاب ترین لوگوں کو بھی مایوس اور اداس دیکھا، اور میں نے خوبصورت اور ذہین ترین بچوں کے والدین کو بھی اپنی اولاد سے دل برداشتہ دیکھا۔ انہوں نے انتہائی سنجیدگی سے ہم سے مخاطب ہو کر کہا کہ انسان کو کامیابیاں، کامرانیاں، ساتھی، دوست خوشی نہیں دیتے۔ انسان کو خوش رہنے کا بیش قیمت ہنر خوشی دیتی ہے۔ جو شخص 5 لمحوں کی ملاقات، 2 منٹ کا ٹیلی فون یا کوئی اور لمحہ اسے خوشی نہیں دے سکتا، اس شخص کو عمر بھر کا ساتھ بھی خوشی نہیں دے سکتا۔ جو شخص دوسروں کے بچوں کو دیکھ کر مائل بالتفات نہیں ہو سکتا، وہ 10 بچوں کا باپ بھی بن جائے تو اسے خوشی نہیں مل سکتی۔ جو شخص مسجد، مندر، کلیسا یا سیناگوگا کی دہلیز پر قدم رکھ کے خوش نہیں ہو سکتا، اسے عمر بھر کی عبادت خوشی نہیں دے سکتی۔ جو شخص برگر کی ایک بائٹ پر خوش نہیں ہوتا، وہ دنیا کے سب سے بڑے ریستوران کی مہنگی ترین ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ کر بھی خوش نہیں ہو سکتا۔ جو شخص ٹرین یا بس کی سیٹ ملنے پر خوش نہیں ہو سکتا، وہ بوئنگ کارپوریشن، لاکہیڈ اور BMW یا مائیکروسافٹ کے چیئرمین بن کر بھی خوشی محسوس نہیں کر سکتا۔ چنانچہ جب تک دعا اور کوشش ہے، پہلے خوشی کی عادت نہیں ڈالتے، کامیابی اور کامرانی ہمیں اس وقت تک خوشی نہیں دیتی۔ ہمارے ایک ساتھی نے اس موقع پر ان کی بات ختم ہونے پر فکر انگیز سوال کچھ یوں کیا: کیا مسٹر پریزیڈنٹ اپنی خوشی خود غرضی نہیں ہوتی؟ انہوں نے خوشگوار مسکراہٹ بکھیرتے ہوئے کہا، نہیں، عام آدمی کے لیے ہرگز سینٹ یا صوفی اور عام آدمی میں فرق ہوتا ہے۔ سینٹ یا ولی وہ ہوتا ہے جو دوسروں کو خوشی دے کر خوش ہوتا ہے، جبکہ عام آدمی خوش ہو کر اپنی خوشیوں میں شامل کرتا ہے۔ ہم سب عام لوگ ہیں، سینٹ ہرگز نہیں، ولی نہیں ہے۔ انہوں نے ہمیں نصیحت بھرے لہجے میں کہا، خوش ہونا سیکھو۔ بصورت دیگر ہر کامیابی، ہر دعا، ہر خواہش، ہر امید، ہر تمنا، ہر جستجو کے آخر میں خوش ہو کر دوسری خوشی شامل کرتا ہے۔ ہم عام لوگ ہیں، سینٹ ہرگز نہیں۔ انہوں نے ہمیں نصیحت بھرے لہجے میں کہا کہ خوش ہونا سیکھو۔ بصورت دیگر ہر کامیابی، ہر دعا، ہر خواہش، ہر امید، ہر تمنا اور ہر جستجو کے آخر میں تمہاری جھولی میں دکھوں کے کانٹے اور یاس کی مرجھائی ہوئی کلیوں کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ ہمیں اتنے خوبصورت، مدلل و بامعنی خیالات کا اسیر بنا کر وہ مرد حر جسے زمانہ نیلسن منڈیلا کہتا رہا ہے، ہمارے درمیان سے اٹھ کھڑا ہوا اور ہم سب پر اپنی دل فریب مسکراہٹ کا پرتو بکھیرتا ہوا اپنی نشست کی طرف بڑھ گیا۔ ویئرس، میں نے اس عظیم شخص کے ساتھ بطور میڈیا ایڈوائزر برائے ساؤتھ ایشین افیئر اور مڈل ایسٹ افیئر 4 سال تک بہت کچھ سیکھا، بہت کچھ دیکھا۔ یہ وہ لیڈر ہے جس کے دل میں کبھی اہنکار نہیں آیا۔ خدا حافظ اور دعا میں یاد رکھیے۔